फजल रहमान खैर ही मेरी तनख्वाह के अंदर है। मौलाना फजल रहमान जो है वो एक स्टपनी है, वो जिस तरह होता है हर हुकूमत के साथ वो स्टपनी लग जाती है, मतलब है वो उसका कोई दीन ईमान नहीं है, कभी किसके साथ लग जाता है कभी किसके साथ। के लिए कह रहे हैं मस्जिद में जाए भाईजान, हमारे बच्चों को सबक सिखाए, हमारे जिस बंदों को नमाज खराब है, नमाज उसको नहीं आते उसको नमाज सिखाओ भाईजान, जिसका रकात फर्ज और नफल उसमें फर्ज वाजिब किसी को भी समझ नहीं आते वो सिखाओ। मुसलमान में और मस्जिद में जो है ना नमाज में कितना फर्ज है, गुस्ल में कितना फर्ज है किसी को पता नहीं है, पहले मुझसे पूछो। जो है ना वजू में कितना फर्ज है मेरे को पता नहीं है, मेरे इस भाईजान से पूछो इसको पता नहीं है, उसको ये सिखाओ। ये आपका काम नहीं है जो पार्लियामेंट में बैठ जाओ जिंदाबाद मुर्दाबाद, लोगों को दिन सिखाओ, तुम्हारा ये काम है। तुमको अल्लाह ने बनाया मौलवी, मौलवी का काम है दिन सिखाना, बंदे को सही रास्ते पे लाना। ये नहीं है बंदे को जो है ना तुम पाकिस्तान में बगावत बनाते हो, मसले बनाते हो, ये अच्छा बात नहीं है। सारा एक हो जाओ। और ये चोर बंदा है, 60,000 रुपए की लस्सी एक महीने के अंदर पीने वाला बंदा है। भला देखें इस टैंकर को क्या पता है, इस बगैरत इंसान को क्या पता है। ये मौलाना के नाम पे बहुत बड़ा दब्बा है, ये दीन इस्लाम के नाम पे बहुत बड़ा दब्बा है। ये इनको सोचना था पहले इमरान खान आएगा तो गान में डंडा देगा। जब इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ और जरदारी की गान में डंडा दिया और मौलाना फजल रहमान साहब को खतरा पड़ गया अपना, उसको ये बात नहीं पता थी मेरे साथ क्या होगा। ये मैं एक यहाँ पे शेर सुनाता हूँ मौलाना फजल रहमान साहब को, ना तो मजबूरी है ना तो लाचारी है, हराम फंड खाना मौलाना की पैदाशी बीमारी है। हमारे अहले सुन्नत वल जमात के जितने भी उलमा इकराम हैं उन्होंने कहा है कि हम इसके साथ नहीं चलेंगे। हमने इस बंदे को, हमें तो इसकी शक्ल देख के भी गुस्सा आ जाता है कि ये बंदा इस्लाम के नाम पे इक़्तिदार कर रहा है, सियासत में आने की कोशिश कर रहा है। ओए मौलाना फजल रहमान पहले अपनी हालत देखो, 9 साल तुम कश्मीरियों के पीछे चले नहीं, उनके लिए कोई आवाज़ नहीं उठाई, कश्मीरियों के लिए किसी किस्म की जदोजहद, ना ही तुमने कोई रैली निकाली, ना ही तुमने कोई आवाज़ निकाली, ना ही किसी किस्म की तुम्हारी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस मौजूद है। आज तुम ये कहते हो कि इन हुक्मरानों को हटा दिया जाए। ओए अल्लाह के बंदे, इन हुक्मरानों को अगर हटा दिया गया ना तो अल्लाह की कसम आप लोगों ने फिर बगावत करनी है, आप लोगों ने गद्दारियाँ कर करके ना इस मुल्क के साथ, इस मुल्क का पैसा खाना है, लूटना है, इंडिया को सपोर्ट करना है। मौलाना फजल रहमान साहब आपने, क्योंकि सबसे बड़ी साजिश जो हमें सामने नज़र आ रही है और समझ आ रही है, मसला कश्मीर से तवज्जो हटाने के लिए ये रैली की जा रही है। ये अमन कमेटी इनकी कायम की गई है कि नवाज शरीफ, इसकी फैक्ट्रियाँ इंडिया के अंदर, जरदारी का देख लें उसका बिजनेस, उसके शेयर्स चल रही हैं इंडिया के अंदर। मौलाना फजल रहमान मुकम्मल तौर पर इंडिया की सपोर्ट हासिल है इसको। अब मसला कश्मीर से तवज्जो हटाने के लिए इस बंदे ने ये काम किया है कि पूरे मुल्क के अंदर से अपने तलबा को इकट्ठा करेगा, मासूम बच्चों को मरवाएगा, शहीद करवाएगा ये बंदा, और कुछ भी नहीं करेगा। मौलाना फजल रहमान तुम्हारी क्या औकात है, तुम्हें तो शर्म ही नहीं आती मौलाना फजल रहमान। जब मुल्क कामयाबी की तरफ चल रहा है तो तुम इस मुल्क को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हो। और मौलाना साहब आपके अब ये ना बेकार की सियासत ख़त्म हो गई है। आपके ये जो फंड थे ये खाने वाले जब बंद कर दिए इमरान खान साहब ने, ये जो फंड है ये कश्मीरियों के थे, कश्मीरी के ऊपर लगेंगे और इंशाल्लाह फंड बंद हुए आपके। कश्मीर का मसला, इमरान खान ने कश्मीर का मसला उठाया तो आप अभी कह रहे हो इमरान खान को हटाना हमारी मजबूरी बन गई। यार मौलाना फजल रहमान साहब को तो चाहिए कि वो कश्मीर चले जाए, जहाद तो उधर है, इस्लामाबाद में तो कोई जहाद नहीं कि इधर आ जाता है। मौलाना फजल रहमान को अभी खर्चा मिलना बंद हो गया है तो उसने तो बस अपने खर्चे के लिए कोई ना कोई वोचर लगाना है। वो बिल्कुल बेफजूल बंदा है, उसने इतना अरसा इक़्तिदार में रहा है, उसका नुकसान ही करवाया उन्होंने, कोई फ़ायदा नहीं किया। नहीं, मौलाना फजल रहमान साहब को कहें जहाद करनी है तो आप वाघा बॉर्डर पे जाएं, कश्मीर के बॉर्डर पे जाएं, कश्मीर सेक्टर पे जाएं। नहीं तो जहाज किस चीज़ का करेंगे, वो किस तरह करेंगे? क्या ये बैठ के जहाज करना है, सड़कों पे जहाज करना है, किस तरह करना है, किस चीज़ का जहाज है? जहाज ही थे तो नहीं कहते। नहीं, मौलाना साहब का तो लगता है कि पॉलिटिकल एजेंडा है ना, तो वो उनका इससे कश्मीर से या इस्लाम की उससे कोई ताल्लुक नहीं है। एक्चुअली जो बंदा काफ़ी अरसे से 40 लाख रुपए की लस्सी पी गया हो, ठीक है, बीइंग अ पीटीआई वर्कर, उसको ऐसे बयान तो देने नहीं चाहिए, उसको मीडिया पे भी नहीं आना चाहिए। वो तो कश्मीर जाएं और कश्मीर आज़ाद करवाएं, इस्लामाबाद में क्या रखा है? जहाद की ज़रूरत तो इस्लामाबाद में नहीं है, श्रीनगर में है। जिसने जहाद करना है वो श्रीनगर में जाए, जहाद करे,
ٹھیک ہے، تو یہ بتائیں کہ جہاد اسلام آباد میں کرنا چاہیے یا جا کے کشمیر میں کرنا چاہیے؟ یہ دیکھیں آپ خود سوچیں کہ یہ کیسی باتیں کرتے ہیں. ابھی ملک کے کیا سے حالات ہیں ہمارے، دیکھیں مہنگائی کدھر ہے، اور یہ لوگ جو ہے نا اسلام آباد میں جہاد کرتے ہیں. اسلام آباد میں نہ کریں. ادھر مولا فضل الرحمان کو میں کہتا ہوں کہ اگر آپ میں ایمان اور جذبہ ہے تو جاؤ بارڈر پہ، ادھر آپ کا پتہ چلے، ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے. ٹھیک ہے سر، شکریہ سر. اسلام آباد میں ہوا ہے تو اس کے ساتھ کسی بندے کی ہم لوگوں کی سپورٹ نہیں ہے. ہم لوگوں نے بھی پہلے مولانا فضل الرحمان کے ووٹر تھے، لیکن یہ لوگ جو ہے نا بس ٹکلے ہی ہیں، ان کا کوئی بھی دین مذہب نہیں ہے. یہ اگر زرداری ان کو 10,000 روپے دے اس کے ہیں، شہباز شریف دے اس کے ہیں، نواز شریف ابھی ان کو پتہ نہیں دے رہا تو اس کے نہیں ہیں. یہ عمران خان ان کو پتہ نہیں دے رہا تو اس کے نہیں ہیں. صرف عمران خان گڈ سر. عمران خان جو کچھ کر رہے ہیں عوام میں، سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک ٹیکسی ڈرائیور ہوں سر. عمران خان نے ہم لوگوں میں جو بیوقوف عوام میں بھی شعور جگایا ہے. مہنگائی اگر سر پٹرول 1,000 روپے لیٹر بھی ہوئے، پاکستانی امیر عوام ہے، غریب تو نہیں ہے، یہ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ویسے اوپر ناٹک کرتے ہیں یہ سیاسی. 1,000 روپے لیٹر ہو جائے تو آپ ڈلوائیں گے؟ کیوں نہیں ڈلوائیں گے سر؟ پھر بھی عمران خان کے ساتھ عمران خان کے پھر بھی عمران خان کے ساتھ ہیں کہ اس نے جو کام کیے ہیں سر یہ کبھی بھی نہیں کر سکتے. انہوں نے ساری زندگی ملک کو لوٹا ہے. ابھی ان کی جیلوں میں بھی ان کے اوپر سر بہت زیادہ سختی ہونی چاہیے. ہم غریب لوگ جیل میں جاتے ہیں، ہمیں جو ہے نا وہاں پہ صرف 2 فٹ جگہ ملتی ہے، ان کو پورے کمرے ملے ہوئے ہیں. یہ بھی ہمارے جو ہے نا دیکھیں قانون میں ہونا چاہیے سسٹم کہ ان کو بالکل اندر جو ہے نا ہم سے کم تر ان کو سسٹم ملنا چاہیے. عوام سے جو بڑے لوگ جائیں ان کا بالکل عوام سے نیچے ان کا سسٹم ہونا چاہیے. جیل تو جیل ہے نا، تو وہاں پر ان کو ایسی ٹی ویاں اگر مل رہی ہیں تو یہ سب ناٹک ہے سر. جہاں پہ جہاد کرنا حق بنتا ہے مسلمانوں پہ، مسلمانوں کا جہاد نہیں ہوتا. اس لیے جو کام عمران خان صاحب کر رہے ہیں انہیں کرنے دیجئے. ویسے جو ہے یہ اپنے آپ پہ یا اپنے لوگوں پہ ایسے باتیں بنانا یا حملے کرنا یہ اچھا نہیں ہے. تو کہ اسلام آباد نہیں آنا چاہیے؟ نہیں آنا چاہیے، کیونکہ اگر دیکھیں اگر ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، اگر ہم اسلام آباد آتے ہیں، ہمارے آنے سے اگر کشمیر کا مسئلہ حل ہوتا ہے تو پھر ہم بھی آئیں گے. وہ مسئلہ حل ہوگا بڑے لیول پہ ہوگا، حکومتی سطح پہ ہوگا، اور حکومتی جو ہمارے اسلامی ممالک ہیں وہ ہمارا ساتھ دیں گے اور انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہوگا. نہیں تو جہاد کس چیز کا کریں گے؟ وہ کس طرح کریں گے؟ کیا یہ بیٹھ کے جہاد کرنا ہے، سڑکوں پہ جہاد کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے؟ کس چیز کا جہاد ہے؟ جہاد اسے تو نہیں کہتے. جہاد اسے کہتے ہیں کہ جب آپ کچھ کریں، یہاں تو ہونا آپ لوگ سب چلے جائیں بارڈر پہ چلے جائیں، پھر آپ کہیں جی ہم نے جہاد کرنا ہے، ہمیں جانے دو، ہمیں اجازت ملے. آپ جا کے سڑک پہ بیٹھ کے دھرنا دے دیں کہ جو پاکستان میں غریب بندے ہیں ان کی جو معیشت خراب ہوگی، ظاہر سی بات ہے جو کمانے والے لوگ ہیں ان کا روزگار خراب ہوگا. سڑکیں بند کرنے سے کتنے لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. جہاد نہیں ہے، یہ الٹا گناہ ہے. اسلام آباد نہیں آنا چاہیے؟ میرے تو خیال نہیں آنا چاہیے، وہاں جانا چاہیے. اس کو ہاں بالکل اس کو للکاریں مودی کو کہ میں کھڑا ہوں تو آ سامنے. ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں جہاد. یہ نہیں کہ اپنے ملک میں بیٹھ کے ہم لوگ کہیں جی کہ ہم جہاد کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. جہاد اسے کہتے ہیں کہ جب اگلے کے سامنے کھڑے ہو کے جی ہم آ گئے اب کر لے جو کرنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مودی نے پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت مانگی ہے، تو کیا کہتے ہیں اجازت دے دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے؟ نہیں بالکل نہیں دینی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ حالات اتنے خراب ہیں کہ اب آپ خود ہی دیکھیں کہ جو تو مسئلہ پلوامہ اٹیک ہوا اس کے بعد جو تو مسئلے کتنے میں واقع ہوئے. اب اس نے کشمیر کی جو تو حیثیت ختم کر دی، تو پاکستان کو کوئی نہ کوئی اسٹینڈ تو لینا چاہیے نا. عمران خان کا کہنا ہے کہ ہم پاکستانی کشمیر کے ساتھ ہیں، تو کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ دیکھیں پاکستانی کشمیر ہو یا مقبوضہ کشمیر ہو، یہ ایک اپنا متنازع علاقہ ہے جس کی وجہ سے جو تو کچھ نہ کچھ حال تو نکلنا چاہیے نا اس کا. اب 72 سال ہو گئے ہیں، اس کے بعد جو تو کشمیری اس وقت تک پیس رہے ہیں. ادھر جو تو کتنا ظلم ہو رہے ہیں. آج 47 دن ہو گئے ہیں کرفیو ہے، تو اس کے بارے میں جو تو کچھ نہ کچھ تو آواز اٹھائے گا نا. بھارتی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کشمیر کا جو حصہ پاکستان میں ہے وہ بھی ہمارا ہے اور ہم جلد اس پہ بھی قبضہ کر دیں گے. تو کیا یہ تو وقت ہی دیکھے گا. جو تو چلو جب اس نے قبضہ کیا تو دیکھا جائے گا کہ بھائی جو تو مسئلہ پہلے تو کشمیر جو ہے تو مقبوضہ کشمیر کا حال تو نکالے نا. جب آئے گا تو دیکھا جائے گا. اس وقت بچہ تیار ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. جو تو پاکستان کشمیر ہو پاکستان ہو ایک ہی چیز ہے. تو اس وقت پاکستان کا بچہ جو تو کشمیر کا بچہ آگے فرنٹ پہ جانے کے لیے تیار ہے، کھڑا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی جو تو اس کا جو تو کب تک جو تو 27 تاریخ تک عمران خان نے جو تو کہا ہے کہ 27 تاریخ تک میں 27 تاریخ کو جاؤں گا. تو 27 تاریخ کے بعد دیکھو کیا فیصلہ ہوتا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں میں اسلام آباد جہاد کی نیت سے آؤں گا اور عمران نیازی تم اپنے انجام کی فکر کرو. تو کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟
एक्चुअली जो बंदा काफ़ी अरसे से 40 लाख रुपए की लस्सी पी गया हो, ठीक है, बीइंग अ पीटीआई वर्कर, उसको ऐसे बयान तो देने नहीं चाहिए, उसको मीडिया पे भी नहीं आना चाहिए। तो बताएं कि इस्लामाबाद आना चाहिए नहीं आना चाहिए? उसको इस्लामाबाद नहीं, उसको कश्मीर जाना चाहिए। जिस तरह उसने 35 साल जो है वो कश्मीर मेंबर कमेटी का जो कौंसल रुकन थे, ठीक है, और उन्होंने एक दफ़ा भी कश्मीर की आवाज़ बुलंद नहीं की, तो बीइंग अ कश्मीरी वर्कर तो वो तो कश्मीर जाएं और कश्मीर आज़ाद करवाएं। इस्लामाबाद में क्या रखा है? ये मौलाना साहब का तो लगता है कि पॉलिटिकल एजेंडा है ना, तो वो उनका इससे कश्मीर से या इस्लाम की उससे कोई ताल्लुक नहीं है, वो तो अपने पॉलिटिकल एजेंडे पे कर रहे हैं उसमें। कि इस्लामाबाद नहीं आना चाहिए? वो अब देखें, पॉलिटिक्स है, हर जो पॉलिटिशियन है उसका अपना वो एक वो है टाइमिंग है, वो कैसे पॉलिटिक्स करते हैं। मौलाना साहब अब चूँकि काफ़ी टाइम से असम्बली से बाहर हैं, तो वो शायद अब समझते हैं कि उनको मीडिया में इन रहना चाहिए, इसलिए जो वो इस जहाद का जो जहाँ तक ताल्लुक है वहाँ तो श्रीनगर में करना चाहिए। जहाद की जो ज़रूरत है वो श्रीनगर में है, चेंचनिया में है, बोस्निया में है, लेकिन यहाँ भी मुसलमान यानी कि जुल्म का शिकार हैं। जहाद तो वहाँ बनता है, यानी कि अभी आदमी कहे कि यानी कि मैं यहाँ आके जहाद करता हूँ, वो तो एक बात गलत है, ठीक है। जहाद वाली जो जहाँ बनी हुई है, जहाँ वहाँ आदमी जहाद करे। मेरे ख्याल में दोनों रिलेट नहीं कर रहे, दोनों चीज़ें। एक तरफ वो कह रहे हैं कि जहाद की तरफ, और दूसरा वो बात कर रहे हैं इमरान खान न्याजी। और जब वो कश्मीर पार्टी के चेयरमैन थे कश्मीर के, तो उस वक्त तो उन्होंने कुछ नहीं किया। अब वो अपोजिशन में भी नहीं है, तो मेरे ख्याल में वो जस्ट एक अपने फैम को क्रिएट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं इस तरह।